वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। अब आप उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समाअत कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी और सियाचिल के सदर के दरमियान दीवान अमीरी में बाज़ाब्ता मुज़ाकरात हुए हैं। वज़ारत सेहत ने जोर देकर कहा है कि कोरोना वायरस की नई अक़साम के इंकिशाफ को देखते हुए सभी अफराद वैक्सीन जरूर लगवाएं। और यमन से आने वाली खबरों के मुताबिक सरकारी दस्तों ने हूसियों के खिलाफ पेशकदमी की है। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी और सियाचिल के सदर जनाब वफील राम कालावान के दरमियान दीवान अमीरी में बाज़ाब्ता मुज़ाकरात हुए हैं, जिसके बाद दोनों मुल्कों के दरमियान फौजी ताउन और खेल के शोबे में ताउन के लिए मुफाहमत की याददाश्तों MOUs पर दस्तखत किए गए हैं। मुज़ाकरात और फिर दस्तखत की तकरीब में मुतादिद वुज़रा और मेहमान सदर के हमरा वफ्द के अराकीन ने शिरकत की। साहिब सुमू अमीर ने सियाचिल के सदर और उनके हमरा वफ्द के एजाज में दीवान अमीरी में वाक़े शेख अब्दुल्लाह बिन जासिम मजलिस में पुरतकल्लुफ़ ज़ोहराना दिया, जिसमें कई वुज़रा भी शरीक हुए। साहिब सुमू अमीर की अहलिया शेखा जवाहर बिन्त हमद बिन सुहैम आल थानी के साथ सियाचिल की सदर की अहलिया मोहतरमा लिंदा राम कालावान और उनके हमरा वफ्द ने अल-लुलुआ पैलेस में मुलाकात की, जिसके दौरान दो तरफा दिलचस्पी के मुतादिद उमूर पर दोस्ताना बातचीत की गई। शेखा जवाहर बिन्त हमद बिन सुहैम आल थानी ने मेहमान खातून अव्वल के एजाज में शानदार ज़ोहराना दिया। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी के साथ मोरितानिया में ख़ारजा उमूर ताउन और बैरून मुल्क मोरितानी शहरियों के उमूर के वज़ीर जनाब इस्माइल वल्द शेख ने दो तरफा ताउन पर बातचीत की। बातचीत के दौरान दोनों मुल्कों के माबैन डिप्लोमेटिक टाइज या सिफारती ताल्लुकात को दोबारा शुरू करने के हवाले से भी गौर किया गया। जापान में कतर के सफीर जनाब हसन बिन मोहम्मद रफी अल-इमादी ने जापान के सूबे फुकुशिमा में कतर दोस्ती फंड के तहत अब तक मुकम्मल किए जा चुके प्रोजेक्ट्स की तफसीलात बताईं। मार्च सन 2011 में इस इलाके में तबाहकुन ज़लज़ले और सुनामी के नतीजे में बड़े पैमाने पर तबाही हुई थी और कतर ने बाज़ाबादकारी का काम शुरू किया था। जनाब अल-इमादी ने बताया कि जापान में कतर दोस्ती फंड दोनों मुल्कों और उनके अवाम के दरमियान दोस्ती और ताउन का उन्वान और पहचान है। इस मौके पर इवाकी नामी शहर के मेयर ने कतर की जानिब से पेश करदा इमदाद पर शुक्रिया अदा किया। इसी तरह शहर की म्युनिसिपैलिटी के चेयरमैन ने भी कतरी हुकूमत और अवाम का शुक्रिया अदा किया। वज़ारत सेहत ने ऐलान किया है कि कल 21 मार्च को कतर में कोरोना के 503 नए केसेस रजिस्टर किए गए, जबकि मजीद 336 कन्फर्म्ड पेशेंट सेहतयाब हो गए हैं और इस तरह इस बीमारी से रिकवर होने वालों की कुल तादाद 1,60,451 हो गई है। हेल्थ मिनिस्ट्री ने मजीद बताया कि इस दौरान एक शख्स की कोविड-19 से मौत हो गई, जिसको तमाम जरूरी इलाज फराहम किया जा रहा था। कोरोना वायरस के केसेस में इजाफे को देखते हुए वज़ारत सेहत ने अवाम से पुरजोर अपील की है कि वो वैक्सीन जरूर लगवाएं, बिलखुसूस ऐसे हालात में कि जब वायरस की नई अक़साम भी सामने आ गई हैं। मिनिस्ट्री ने मजीद कहा कि नेशनल वैक्सीनेशन प्रोग्राम में इस्तेमाल की जाने वाली दोनों वैक्सीन फाइजर और मोडेर्ना नई अक़साम के खिलाफ भी कारगर हैं। उधर आलमी सतह पर यूरोपीय यूनियन के लीडरान कोरोना क्राइसिस पर गौर करने के लिए एक वर्चुअल मीटिंग बुला रहे हैं।
واضح رہے کہ کورونا کرائسس کے حوالے سے یورپی ملکوں کے درمیان کئی اختلافات سامنے آ رہے ہیں۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ یمن سے آنے والی خبروں کے مطابق ملک کے کئی مقامات پر جاری لڑائی میں سرکاری دستوں نے باغی حوثی گروپ کے خلاف پیش قدمی کی ہے اور کئی علاقوں کا کنٹرول دوبارہ حاصل کر لیا ہے۔ ادھر حوثی گروپ کی جانب سے سعودی عرب کی سرزمین پر حملے مسلسل کیے جا رہے ہیں، جن میں ڈرون طیاروں اور کبھی بیلسٹک میزائلوں کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ قطر اس طرح کے تمام حملوں کی مذمت کرتا ہے۔ شام کے شمال میں واقع اسٹریٹجک شہر عین عیسیٰ کے قریب سیرین ڈیموکریٹک فورسز اور ترک فوج اور اس کے حلیف جنگجوؤں کے درمیان شدید لڑائی کی اطلاعات ہیں۔ شام میں انسانی حقوق کے نگراں ادارے نے بتایا کہ ایک دیگر واقعے میں ملک کے شمال مغربی شہر العتارب میں سرکاری فوج کی گولہ باری سے 5 شہری جاں بحق ہو گئے ہیں۔ انسانی حقوق کے نگراں ادارے نے اپنے بیان میں مزید کہا کہ گولہ باری سے ایک اسپتال کو نقصان پہنچا۔ ادارے کے بیان کے مطابق اس علاقے میں گزشتہ 1 سال سے بھی زیادہ عرصے سے جنگ بندی کے سمجھوتے پر عمل جاری ہے۔ ایتھوپیا میں دریائے نیل پر تعمیر کیے گئے پانی کے بند النہضہ کا مسئلہ جوں کا توں ہے۔ مصر اور سوڈان چاہتے ہیں کہ اس مسئلے کا حل نکالنے کے لیے 4 رکنی ثالثی کی جائے، جس میں اقوام متحدہ، یورپی یونین، افریقی یونین اور امریکہ شامل ہو، لیکن ایتھوپیا کو یہ آئیڈیا منظور نہیں ہے۔ اسی دوران میں قاہرہ اور الخرطوم نے ادیس ابابا کو بغیر کسی اتفاق رائے کے بند بھرنے کا دوسرا مرحلہ شروع کرنے سے خبردار کیا ہے۔ ایران کے صدر جناب حسن روحانی نے ایٹمی معاہدے کے متعلق اپنے ملک کا موقف ایک بار پھر دہراتے ہوئے امریکہ سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ ایران پر لگائی گئی پابندیوں کو اٹھا لے۔ صدر روحانی کا یہ بیان ایسے وقت میں آیا ہے جب یورپی یونین نے ایران کے ایٹمی پروگرام کے متعلق جاری جمود پر گہری تشویش ظاہر کی ہے۔ قابل ذکر ہے کہ اس معاہدے کے تمام فریق اپنے اپنے موقف پر قائم ہیں اور معاہدے کو دوبارہ زندہ کرنے کے لیے کسی طرح کی رعایتیں دینے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اور آج کی آخری خبر یہ ہے کہ امریکہ کے وزیر دفاع لوئڈ آسٹن اچانک دورے پر افغانستان پہنچے، جہاں انہوں نے دارالحکومت کابل میں افغان اہلکاروں کے ساتھ بات چیت کی ہے۔ امریکی اہلکار نے یہ دورہ امریکی فوجیوں کے افغانستان سے نکلنے کے لیے متعینہ تاریخ سے محض چند ہفتے پہلے کیا ہے۔ گزشتہ سال دوحہ میں واشنگٹن اور طالبان کے درمیان معاہدہ طے پایا تھا، جس کی روح سے امریکہ کو افغانستان سے طے شدہ وقت سے پہلے اپنے فوجیوں کو نکالنا ہوگا۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی اور سیاشل کے صدر کے درمیان دیوان امیری میں باضابطہ مذاکرات ہوئے ہیں۔ قطر کی وزارت صحت نے زور دے کر کہا ہے کہ کورونا وائرس کی نئی اقسام کے انکشاف کو دیکھتے ہوئے سبھی افراد ویکسین ضرور لگوائیں۔ اور یمن سے آنے والی خبروں کے مطابق سرکاری دستوں نے حوثی باغیوں کے خلاف پیش قدمی کی ہے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا مفصل نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہمارا دوسرا نیوز بلیٹن شام ٹھیک 7:30 بجے پیش کیا جائے گا۔ آج کے اس بلیٹن کو آپ تک پہنچانے میں ہماری تکنیکی معاونت کی جابر حسین نے۔ السلام علیکم دوستوں، میں ہوں شیخ نور۔ مجھے امید ہے کہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹو لگی ہوگی۔ اسی طرح قطر اپڈیٹ آتے رہنے کے لیے میرے یوٹیوب چینل گپ شپ وتھ شیخ نور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے۔ تھینک یو۔